अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुल रज़ाक खट्टी। पाकिस्तान की 70-71 साल तारीख में हमने वाज़ेह तौर पर देखा है कि पाकिस्तान की अदालतें सियासी हुकूमतों से कभी भी हमें राज़ी नज़र नहीं आती। लेकिन जब आमरतें आ जाएं, फ़ौजी हुक्मरान सिविलियन हुकूमतों पर शब खून मार कर इक़्तिदार में आ जाएं, तो तमाम आमरों को अदालतों ने नज़र ज़रूरत के तहत रास्ते निकाल कर उन्हें इतनी हद तक अख्तियार दिया कि वो एक अकेले शख्स जो हैं वो आइन में भी तरामीम कर सकते हैं। इस तरह के अख्तियारात गवर्नर जनरल को तो ज़रूर हुआ करते थे, जो बरे सगीर हिंद में वाइसराय बरे सगीर हिंद में ताज बरतानिया के नुमाइंदे हुआ करते थे और गैर मुंतखब होते थे। लेकिन वो मुंतखब असम्बलियों को ख़त्म करने का भी अख्तियार रखते थे। जो मुंतखब असम्बलियाँ आइन बनाएं उनको तब्दील करने का अख्तियार रखते थे, आइन को मअतल करने का अख्तियार रखते थे। और यही हक बाद में आने वाले दिनों में हमने देखा कि हमारे मुल्क की अदालतों ने आमरों को भी दिया। लेकिन सियासी हुकूमतों के मामले में वो हर बार कभी न कभी हमने देखा कि उनके मुंतखब वज़रा आज़म को घर भेज दिया करती हैं और उसके नतीजे में सियासी निज़ाम को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचता है। इस बात से इनकार नहीं कि हमारे सियासी लोग अपने मिजाज में आमराना रवैया अख्तियार कर लेते हैं और उसके नतीजे में वो ऐसे फ़ैसले भी करते हैं जो कभी भी अवाम के हक़ में नहीं होते। लेकिन उसका अख्तियार जो है वो उस पार्लियामेंट को ही है जो उन मुंतखब लोगों को इंतखाब करती हैं। लेकिन इन गुज़िश्ता दिनों में हमने एक बार देखा कि पाकिस्तान जो इस वक्त कोरोना वायरस की इंतहाई जंगी किस्म की सूरत हाल का सामना कर रहा है, उसमें पाकिस्तान के चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने पहला सो मोटो लिया और वो कोरोना वायरस के हवाले से वफाकी और सूबाई हुकूमतों के जो इकदाम आते हैं उसके ऊपर लिया। उसकी गुज़िश्ता दिनों जो समाअत हुई है उसमें बड़ी हैरान कुन चीज़ें आई हैं और रिमार्क्स आए हैं, जिसके बाद एक तरफ तो हमने देखा कि चीफ जस्टिस गुलजार के खिलाफ सोशल मीडिया पर ज़बरदस्त किस्म की कंपेन चलाई गई, उनकी इज़्ज़त और नामूस को जो है वो दागदार करने के लिए कंपेन चलाई गई। उसमें कहा यह जाता है कि हुकूमत के लोग इन्वॉल्व थे, क्योंकि सोशल मीडिया को जिस तरह पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ कामयाबी से चला सकी है, उसका अभी तक तोड़ दीगर जमातें नहीं कर सकी। मुस्लिम लीग नून ज़रूर उसमें थोड़ी बहुत कामयाब हुई, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास इतनी कुव्वत भी नहीं रही कि वो सोशल मीडिया को इस्तेमाल करके लोगों को जो है वो अपनी तरफ या अपने मुखालफिन को निशाना बना सके। तहरीक इंसाफ इस सिलसिले में ज़बरदस्त कामयाबी हुई, लेकिन हाल ही में हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट ने जब ये सो मोटो लिया तो उसमें वज़ीर मावन खुसूसी जो हैं बराए सैद डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा के ख़िलाफ़ जो उन्होंने कमेंट्स पास किए, उस पर हमारे एक दोस्त ने तो बड़ी शानदार तबसरा किया कि वफाक बहाना था, सिंध निशाना था, तो बाकी सबको बताना था। तो ये तो बहरहाल एक वो जुमला था। लेकिन इस सारी सूरत हाल में हमने एक बात तो वाज़े देखी कि सिंध हुकूमत के काम के ऊपर भी उंगलियां उठाई गई और हमने देखा कि वफाकी हुकूमत में खुसूसन वफाकी काबीना की अहलियत पर भी सवाल उठाया गया और कहा गया कि वज़ीर आज़म इतनी काबीना क्यों रख कर बैठे। ज़ाहिर है कि आइन उनको इजाज़त देता है तो इतनी ही उनको काबीना रखनी भी होती है, और जब खुसूसन इन हालात में जब आप कमज़ोर पोजीशन में हो और इत्तेहादी हो तो पार्लिमानी निज़ाम में तमाम लोगों को राज़ी रखने के लिए सबको एडजस्ट भी करना पड़ता है। लेकिन क्योंकि अदालतें जो है वो आइन और कानून का सहारा लेती हैं और जो ज़मीनी हक़ाइक़ होते हैं, हालात होते हैं, उनका उनसे कोई सरोकार नहीं होता, तो उसके नतीजे में वो इस बात को मानने के लिए तैयार भी नहीं होती। मैं आपको एक ये बात बताऊं कि डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा कोई फ़रिश्ते नहीं हैं। इनसे पहले जो वज़ीर सेहत थे कियानी साहब, जो अभी अपने तहरीक इंसाफ की मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल हैं, उनके ऊपर अद्वियात की कीमतों में इजाफे का एक बहुत बड़ा स्कैंडल था और उन दवाओं की कीमतों में जो इजाफा हुआ उसके नतीजे में वज़ीर आज़म साहब ने उनको हटा दिया। हालांकि कहा यह जाता है कि उसमें वो अकेले इन्वॉल्व नहीं थे, इस मुल्क की दीगर 2 से 3 बड़ी अहम शख्सियात भी उसमें शामिल थी, लेकिन उन दोनों को नहीं छेड़ा गया। कुर्बानी का बकरा सिर्फ कियानी साहब को बनाया गया। अब उसके बाद जब डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा को वज़ीर मावन सेहत बनाया गया तो उनके लिए एक बहुत बड़ी बातें बताई गई
کہ وہ مصر میں جو ہے WHO کے کنٹری ڈائریکٹر تھے، انہوں نے بہت بڑا کام کیا ہے. لیکن اب جب ہوا یہ کہ سپریم کورٹ نے سو موٹو لیا اور اس میں ڈاکٹر ظفر مرزا کے حوالے سے جن خیالات کا سپریم کورٹ کی جانب سے یا جو ریمارکس ادا کیے گئے، اس میں جس وقت ریمارکس ادا کیے جا رہے تھے اس میں تو یہ تھا کہ شاید ڈاکٹر ظفر مرزا کو ہٹانے کا حکم آ جائے، لیکن اپنے تحریری جو بیان تھا سپریم کورٹ میں، اس میں اس طرح کا کوئی حکم نہیں آیا. لیکن اب آنے والے ہفتے میں اس کی دوبارہ سماعت ہے، ممکن ہے اس پر دونوں سندھ حکومت کی جانب سے بھی اور وفاقی حکومت کی جانب سے اس سلسلے میں جواب آئے گا. لیکن سوال یہ ہے کہ جب سے یہ صورتحال سپریم کورٹ میں بنی تو اچانک جو ایک درخواست جو ہے وہ الزامات سے بھرپور درخواست سپریم کورٹ میں چلی گئی ہے، جس میں انتہائی سنگین الزامات ڈاکٹر ظفر مرزا پر عائد کیے گئے ہیں. اس سے ایسا لگتا ہے کہ شاید ساری چیزیں اتفاق ایسا ہے کہ ایک ساتھ ساتھ آ رہی ہیں، اور اس دوران ہی ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی جو تاجر برادری ہے وہ بھی بغاوت پر اتر آئی ہے، اور انہوں نے کہا کہ اگر حکومت نے لاک ڈاؤن ختم نہ کیا تو یہ سارے لوگ جو ہیں وہ اپنا کاروبار کھول لیں گے. سپریم کورٹ نے اتفاق یہ کہ اپنے ریمارکس میں جو اپنے خیالات کا اظہار کیا اس میں یہاں تک بھی تھا، جو بات ان کی ٹھیک بھی تھی، کہ اگر لوگوں کو ریلیف نہیں ملا تو یہ بھوکے لوگ جو ہے وہ چڑھ دوڑیں گے. ظاہر بات ہے کہ سپریم کورٹ اپنے جو ان کے خیالات ہیں قانون اور آئین کے دائرے میں باتیں کرتی ہے، لیکن ہم دیکھتے یہ کہ اتفاق ایسے ہیں کہ چیزیں ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ جو ڈیولپمنٹ ہوتی جا رہی ہے اس نے خود سویلین حکومت کو بھی پریشان کیا ہوا ہے. اب اسلام آباد میں مختلف افواہیں چلنا شروع ہو گئی ہیں. اس میں ہم دیکھتے ہیں کہا یہ جا رہا ہے کہ نہ صرف ڈاکٹر ظفر مرزا بلکہ بہت سارے لوگوں کو آنے والے دنوں میں فارغ کر دیا جائے گا. مجھے کوئی ڈاکٹر ظفر مرزا سے کوئی ہمدردی نہیں ہے، نہ میں ان کا حامی ہوں نہ میں ان کا مخالف ہوں، کیونکہ ان کا میرٹ یہ ہے کہ اگر وہ اس ملک کے لوگوں کے لیے کام کریں گے تو بہتر ہے، نہیں کریں گے تو ظاہر ہے ان کو جانا پڑے گا. لیکن سچی بات یہ کہ ان کے دور کے اندر دواؤں کی قیمتوں میں جو کیانی صاحب کی قیمتوں دور میں اضافہ ہوا، ان کے دور میں مزید اضافہ ہوا. انسولین کی سرنج اگر فرض کریں جو 19 روپے کی تھی، ان کے دور میں وہ 25 روپے کی ہو گئی. لیکن ان ظالمان لوگوں کو انسولین کی قیمت تھی وہ بڑھ گئی، جو جان بچانے والی دیگر ادویات ہیں وہ بڑھ گئی، لیکن ان کو کچھ بھی نہیں ہوتا، کیونکہ یہ جب اقتدار کے اس شیشے کے گھر میں بیٹھے ہوتے ہیں تو ان کو ساری چیزیں وہی نظر آتی ہیں جو ان کو سامنے ہوتی ہیں، حالانکہ زمینی حقائق کچھ اور ہوتے ہیں. تو آنے والے دنوں میں جو صورتحال نظر آ رہی ہے وہ تو ہم دیکھیں گے، لیکن ان حالات میں سچی بات ہے کہ جب پورا ملک کورونا کی جنگ میں آپ کی ریاست کے تمام ادارے لگے ہوئے ہیں، اس صورتحال میں کسی کو بھی اگر آپ ڈسٹرب کریں گے تو اس کا نقصان یہ جو جنگ ہم لڑ رہے ہیں اس کو ضرور ہوگا. سپریم کورٹ کی جانب سے جو بھی فیصلے ہوں گے ظاہر بات ہے کہ اس کے خلاف یا تو وفاقی حکومت اپیل کرنے جائے گی یا اس کو قبول کر لے گی. یہ سپریم کورٹ کا معاملہ اور وفاقی حکومت کا، اور ویسے بھی پاکستان میں کچھ ادارے ایسے ہوتے ہیں جس کے اوپر آپ کھل کر بات بھی نہیں کر سکتے، اور کیونکہ ان کے اوپر آپ کو ایک آئینی قدغنیں بھی ہیں، اور دوسرا یہ کہ اگر آپ بات کریں گے تو اس کے نتائج کی بھی بھگتنے کے لیے آپ کو تیار رہنا پڑتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑا کہا زیادہ سمجھا جانا بہتر ہوتا ہے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اگر آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگا ہو تو اسے ضرور سبسکرائب کریں، لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، اور اپنی رائے کا بھی اظہار کریں تاکہ آنے والے دنوں میں ہم اس کو مزید بہتر کر سکیں. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.